नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का उन्वान भी ख्वाबों की ताबीर है। आज की इस वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों हम बात करेंगे, कोई शख्स ख्वाब के अंदर खून निकलते हुए देखता है तो उसकी क्या ताबीर है। खून जिस्म से निकलते हुए देखना, या मेरे दोस्तों कोई शख्स पेशाब के रास्ते से खून करता हुआ देखता है खुद को, या फिंसी फोड़े से खून निकलता हुआ ख्वाब के अंदर देखता है, या मेरे दोस्तों ज़ख़म के बगैर ही यानी अपने जिस्म से खून निकलते हुए ख्वाब के अंदर देखता है। ऐसे मुख्तलिफ ख्वाब खून के मुताल्लिक देखना और उनकी ताबीर इंशाल्लाह आज के इस वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों हम आपके सामने रखेंगे। अगर मेरे दोस्तों आपका कोई भी ख्वाब खून के मुताल्लिक है तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, इंशाल्लाह आपको अपने ख्वाब की ताबीर इसमें ज़रूर मिल जाएगी। अगर इसके अलावा कोई और आपका ख्वाब है और आप उसकी ताबीर जानना चाहते हैं तो मेरे दोस्तों आप कमेंट्स के ज़रिए आप हमारे साथ अपना ख्वाब शेयर कर सकते हो। इंशाल्लाह हम ज़रूर आपके ख्वाब की ताबीर आपको बताएंगे, लेकिन उसका वक़्त मेरे दोस्तों हमने तय किया है कि वक़्त है सुबह 7 बजे से लेकर 8 बजे तक। सुबह 7 से लेकर 8 बजे तक इस वक़्त के दौरान आप हमसे अपने ख्वाब की ताबीर पूछ सकते हो। इसके अलावा वक़्त के अंदर मेरे दोस्तों हम माज़रत ख्वाह हैं, इसलिए मेरे दोस्तों आप हमारे साथ जुड़ जाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि आप जब भी सवाल करें हम बर वक्त आपके सवाल का आपको जवाब दे सके। तो मेरे दोस्तों हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि उसके जिस्म से ज़ख़म के बगैर ही खून निकला है, ज़ख़म नहीं है और उसके जिस्म से खून निकला है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इमाम इब्न सरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले का नुकसान होगा। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत इमाम इब्न सरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर जिस्म पर ज़ख़म है और फिर उससे खून निकला है, ज़ख़म से खून निकलते हुए देखता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत फरमाते हैं कि इस आदमी को माल का नुकसान होगा और इसको गम पहुंचेगा। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत इमाम इब्न सनी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि उसको तलवार के साथ मारा गया है, उसको काटा गया है और उसका खून निकला है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सनी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले का बहुत लंबा नुकसान होगा, बहुत बड़ा नुकसान होगा। लेकिन मेरे दोस्तों फिर हज़रत फरमाते हैं कि इसको इस नुकसान के ऊपर बहुत सवाब हासिल होगा। और मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सनी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखता है कि ज़ख़म से खून निकला है और उस खून से इसके कपड़े आलूद हो गए हैं, यानी खून के साथ भर गए इसके कपड़े, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सनी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले को हराम का माल हासिल होगा, यानी ये माल हराम हासिल करेगा ये ख्वाब देखने वाला। और मेरे दोस्तों हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि वो खून पी रहा है, खून को पीते हुए ख्वाब के अंदर देखना, तो इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि ये आदमी ख्वाब देखने वाला माल हराम खाएगा, या मेरे दोस्तों फिर फरमाया कि ना हक किसी को कत्ल करेगा। और मेरे दोस्तों हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि इसके जिस्म के अंदर सुराख है और उस सुराख में से खून या पीप जारी है, खून या पीप निकल रहा है, और उसके साथ फिर मेरे दोस्तों इसके कपड़े आलूद हो गए, यानी खून या पीप के साथ इसके कपड़े भर गए हैं, तो फिर इसकी दलील के अंदर हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि जिस कदर इसके कपड़े आलूद होंगे, यानी जिस कदर खून और पीप निकला होगा, उसी कदर इसको माल हराम हासिल होगा। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि उसके उज़्व तनासुल से खून निकला है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि इसकी लड़की हमल में साकत होगी। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर पखाना वाली जगह से खून निकलते हुए देखता है, पखाने वाले रास्ते से खून का निकलते हुए देखना, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिस कदर खून निकला होगा उसी कदर इसको माल हासिल होगा। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत ने इरशाद फरमाया कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर दांतों की जड़ों से खून निकलता हुआ देखता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि ये ख्वाब देखने वाला अपने घर वालों की तरफ से गम और दुख उठाएगा। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखे कि सर के कूचों से खून जारी है, खून बह रहा है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि बहुत सी खून रेजी वक़ू में आएगी। और मेरे दोस्तों हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि उसकी नाक में से खून निकला है,
تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت دانیال علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ خواب دیکھنے والا مال حرام حاصل کرے گا۔ اور میں دوستوں پھر حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کو بلغم آئی ہے اور وہ بلغم خون آلود ہے، یعنی خون بھی اس بلغم کے اندر شامل ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کے مال کا کچھ نقصان ہوگا، یعنی تھوڑا نقصان ہوگا۔ اور میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کا چہرہ خون آلود ہے، چہرے کو خون لگا ہوا ہے، یا میرے دوستوں فرماتے ہیں اس کے چہرے سے زرد پانی نکل رہا ہے، اور میرے دوستوں چہرے کے اوپر زخم کا نشان بھی نہیں ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے کا مال کا نقصان ہوگا۔ اور میرے دوستوں پھر علماء فرماتے ہیں کوئی شخص اگر خواب کے اندر پھوڑے پھنسی سے خون نکلتا ہوا دیکھتا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ جس قدر پھوڑے پھنسی سے خون نکلا ہوگا اسی قدر اس کا میرے دوستوں نقصان ہوگا۔ اور میرے دوستوں علماء ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ وہ پیشاب کرنے کے لیے بیٹھا ہے، پیشاب کر رہا ہے، لیکن پیشاب کی جگہ پر خون آ رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے کی عورت کے پیٹ کے اندر اس کا لڑکا مر جائے گا، یعنی بیٹے کی ابھی ولادت نہیں ہوگی، پیٹ میں ہی حمل ٹھہرا ہوگا، وہ مر جائے گا۔ یا میرے دوستوں پھر فرماتے ہیں کہ اس کے روزگار کے اندر بہت سخت خلل آئے گا، روزگار کی وجہ سے اس کو بڑی پریشانی آئے گی اس خواب دیکھنے والے کو۔ اور میرے دوستوں پھر علماء ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کی ٹھوڈی میں سے خون نکلا ہے، ٹھوڈی سے خون نکلتے ہوئے دیکھنا، تو اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ خواب دیکھنے والا اپنے خاندانی بزرگوں سے یہ آدمی نقصان اٹھائے گا۔ اور میرے دوستوں پھر علماء ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب میں دیکھتا ہے کہ ختنے کی وجہ سے خون جاری دیکھتا ہے خواب کے اندر، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی خواب دیکھنے والا انشاءاللہ گناہوں سے باز آ جائے گا اور اس کو اللہ پاک بیٹا عطا فرمائیں گے۔ اور میرے دوستوں پھر علماء ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر یعنی کسی کپڑے کو خون کے اندر لت پت دیکھتا ہے، یعنی کوئی کپڑا جو ہے وہ خون کے ساتھ فل لت پت ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کسی تہمت اور بہتان کے اندر پھنسے گا۔ اور میرے دوستوں پھر علماء فرماتے ہیں کہ اگر کوئی عورت خواب کے اندر دیکھتی ہے کہ اس کی شرمگاہ سے خون نکلا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء فرماتے ہیں کہ اس کا خامند، اس عورت کا خامند اس کے حیض کے دنوں کے اندر اس کے ساتھ جمع کرے گا۔ اور میرے دوستوں پھر علماء فرماتے ہیں کوئی شخص خون کی بارش ہوتے ہوئے دیکھتا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اللہ کا عذاب آنے والا ہے۔ اور میرے دوستوں پھر علماء فرماتے ہیں کوئی شخص خود کو خون کے اندر لت پت دیکھتا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی مالدار ہوگا، لیکن میرے دوستوں مال حرام کے اندر یہ آدمی مبتلا ہوگا۔ تو میرے دوستوں یہ تو کچھ خواب خون نکلنے کے متعلق اور ان کی تعبیریں جو میرے دوستوں ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ امید ہے میرے دوستوں آپ کو اپنے خواب کی تعبیر اس میں مل گئی ہوگی۔ میرے دوستوں اگر اس کے علاوہ کوئی آپ کا خواب ہے، آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، تو میرے دوستوں آپ کمنٹس کے ذریعے آپ ہم سے اس کی تعبیر پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے ضرور آپ کو اس کا رپلائی کریں۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔